ख़वातीनो हज़रात, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको मालूम है कि कुत्ते की तख्लीक किस तरह से हुई है। इस हवाले से आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बताएं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें। ख़वातीनो हज़रात, मज़ाहिब की कदीम किताबों के मुताबिक अब्लीस यानी शैतान जिन था और अल्लाह ताला ने उसकी इबादत के बायस उसे फरिश्तों में शामिल कर लिया था और उसे उनका सरदार बना दिया था। उसके बाद उसकी रियाजत का सिलसिला जारी रहा। इस कायनात का कोई ऐसा चप्पा या कोई ऐसा टुकड़ा नहीं था जिस पर अब्लीस ने सजदा ना किया हो। ये उन सजदों, उन रियाजतों और उन इबादत का नतीजा था कि अल्लाह ताला ने अब्लीस को फरिश्तों का सरदार बनाया। लेकिन फिर शैतान गरूर का शिकार हो गया और उसने मिट्टी के पुतले यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार कर दिया। जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, मिट्टी से बनाया, तो सबको कहा कि इनको सजदा किया जाए, लेकिन अब्लीस के अंदर एक गरूर था। उसने कहा कि मैं आग से बना हूं और ये मिट्टी से बना है, मैं इसे सजदा क्यों करूं। उसने सजदा करने से इनकार कर दिया और यहाँ से खैर और शर की ताकतों के दरमियान जंग का आगाज हो गया। कदीम सहाइफ में लिखा है कि जब शैतान को हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया गया तो उसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर हकारत से थूक दिया था। शैतान का थूक हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पेट पर गिरा था और उसके बाद अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को थूक वाली मिट्टी निकालने का हुक्म दे दिया था। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ये मिट्टी निकाली तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पेट पर एक छोटा सा सुराख बन गया। ये सुराख नाफ की शक्ल में आज भी हमारे पेट पे मौजूद है। अल्लाह ताला ने उस नाफ की मिट्टी से जिस पर शैतान ने थूका था उससे कुत्ते को बनाया था। कुत्ते में 3 खसलतें होती हैं। ये इंसान से मोहब्बत करता है। कुत्ता इंसान से मोहब्बत क्यों करता है वो भी इस वीडियो में हम आपको बताते हैं, क्योंकि इंसान भी मिट्टी से बना हुआ एक पुतला है और कुत्ता भी मिट्टी से बना है, इसलिए कुत्ता इंसान से मोहब्बत करता है। कुत्ते के बारे में अगर आपको ये बताया जाए कि यह रात को क्यों जागता है तो इसकी वजह यह है कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के हाथ लगे थे और ये इंसान पर भौंकता है। और इंसान पर क्यों भौंकता है इसकी वजह यह है कि इसमें शैतान का थूक शामिल है, जिसको ये जानकर हैरत होगी कुत्ता दुनिया की वाहिद मखलूक है जो शैतान को देख सकती है। शायद यही वजह है कि रात के अंधेरे में जब शैतानों के काफिले आसमानों से उतरते हैं तो कुत्ते ऊपर देखकर एक खौफनाक आवाज निकालते हैं। हिकायत है कि एक मर्तबा जब शैतान इंसानी शक्ल में फरौन के पास आया तो फरौन तख्त पर बैठा था। उसके हाथ में अंगूर का एक खोशा था जिसमें से वो अंगूर तोड़ तोड़ कर खा रहा था। अब्लीस ने फरौन से कहा, क्या कोई अंगूर के इस खोशे को मोतियों में बदलने की ताकत रखता है? फरौन ने जवाब दिया, नहीं। अब्लीस ने सहर और जादू के जोर से उस खोशे को कीमती मोतियों में तब्दील कर दिया। फरौन हैरत ज़दा होकर कहने लगा, आफरीन है आपकी महारत और उस्तादी पर। शैतान ने उसकी गर्दन के पुष्ट पर चपट लगाकर कहा, मुझे इतनी माहिरी और उस्तादी के बावजूद अल्लाह ताला ने अपनी बंदगी की मुस्निद से उतार फेंका है, और एक तुम हो कि अपनी जहालियत और हिमाकत के बावजूद खुदाई का दावा कर बैठे हो। बयान किया जाता है कि जब फरौन ने खुदाई का दावा किया था तो अब्लीस ने उसके दरवाजे पर दस्तक दी। फरौन ने पूछा, कौन? अब्लीस ने कहा, झूठे, तू कैसा खुदा है कि तुझे पता ही नहीं कि तेरे दरवाजे पर कौन आया है, और मैं तेरा उस्ताद अब्लीस हूँ। फिर फरौन और अब्लीस इकट्ठे बैठे। फरौन ने कहा कि मैं बहुत बड़ा मुजरिम हूँ और तू भी बहुत बड़ा नमक हराम है, तेरा मुशाहिदा बहुत वसी है, क्या तूने हम दोनों से बुरा भी कोई देखा है? अब्लीस ने कहा, हाँ हासिद, हम दोनों से बुरा है। इसी हसद ने मुझे शैतान मरदूद बनाया और इसी हसद की वजह से तू मलऊन बन गया है। नाज़रीन, यहाँ से हमें यह भी मालूम होता है कि इंसान को हसद नहीं करनी चाहिए, और हसद के बारे में कहा गया है कि हसद जो है वो इंसान को गुनाह की तरफ कायल करती है और इस्लाम में हसद करने से मना किया गया है। ख़वातीनो हज़रात, इस वीडियो में कुत्ते के बारे में हमने आपको बताया है कि कुत्ते की तख्लीक कैसी हुई है। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई है। इस वीडियो में कमेंट कीजिए और हमें बताइए कि आप आने वाले वक्त में किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं, और ये इन्फॉर्मेशन जो हमने आपके साथ शेयर की है क्या ये आपको पहले मालूम थी या नहीं, ये भी कमेंट में हमें बता सकते हैं। आगे चल के हम कुत्ते के हवाले से मजीद बात करते हैं। कुत्ते के बारे में कहा जाता है कि ये एक वफादार जानवर है, तो इस पर भी नजर डालते हैं। नाज़रीन, कुत्ते की वफादारी के बारे में तो हमने बहुत से वाकयात सुन रखे हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको वफादार जानवर कुत्ते की यादाश्त के बारे में बताएंगे कि उसकी यादाश्त इंसान जैसी ही है।
ایک نئی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ اگر اپنے کتے کو دیکھ کر آپ کو یہ خیال آئے کہ وہ اس وقت کیا سوچ رہا ہے تو اس کا جواب آپ کے لیے بڑا حیران کن ہوگا، کیونکہ ایک نئی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ کتا ماضی کے واقعات کو اس سے کہیں زیادہ بہتر انداز میں یاد رکھتا ہے جیسے کہ اس سے پہلے سمجھا جاتا ہے۔ سائنسی جریدے کرنٹ بیولوجی میں شائع ہونے والی ایک تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ ہنگری میں تحقیق کرنے والے ماہرین کے ایک گروپ نے کہا ہے کہ انسانوں کی طرح کتے بھی ماضی کے واقعات کو یاد رکھتے ہیں اور انہیں دوبارہ اپنے ذہن میں لا سکتے ہیں، چاہے جس وقت وہ نمودار ہوئے ہوں، ان کی کوئی خاص اہمیت نہ ہو۔ تحقیق کی ایک مصنفہ کلوریڈا کنفارا نے کہا ہے کہ کتے ان مخصوص جانوروں میں شامل ہیں جنہیں سمجھدار تصور کیا جاتا ہے، لیکن ہمیں حیرانی ہے نسلی تفاوت کے باوجود کتے اپنے مالک کی کچھ ذہنی صلاحیتوں کو شیئر کرتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ کتے کی یادداشت کا جائزہ لینے کا معاملہ کافی مشکل ہے کیونکہ یہ بول نہیں سکتے، اس لیے ماہرین نے ایک خاص طریقہ استعمال کیا اور انہیں وہی کچھ کرنے کو کہا جو انسانوں کے لیے کیا۔ مثلا اگر انسان نے چھلانگ لگائی تو کتے نے بھی زور دیا کہ وہ بھی چھلانگ لگائے۔ کتے کے ایک گروپ کو انسانی حرکات کی نقل کرنے کی تربیت دی گئی، جبکہ دوسرے گروپ کو یہ تربیت دی گئی کہ وہ کچھ ایسا نہ کریں جیسا کہ انسان کرتے ہیں۔ انہیں تربیت دینے کے بعد ماہرین کو تعجب ہوا کہ جب دوسرے گروپ کو وہی کچھ کرنے کو کہا گیا جو انسان نے کیا تھا تو انہوں نے وہی کچھ کیا، جبکہ انہیں تربیت دیتے وقت نقل کرنے سے روکا گیا تھا۔ ماہرین کہتے ہیں کہ اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ کتے نے جو کچھ انسان کو کرتے ہوئے دیکھا ہے اس نے انہیں یاد رکھا، جبکہ ایسا کرنے کی کوئی خاص وجہ نہیں تھی۔ ماہرین نے اپنی تحقیق میں بتایا ہے کہ یاد ایک عرصے تک یادداشت میں موجود رہتی ہے۔ کتے کی عقل مندی کی بات جب کی جا رہی ہے، ذہانت کی بات کی جا رہی ہے، تو اس کی وجہ ایک یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ اسی مٹی سے بنا ہے جس سے انسان بنا ہے۔ ناظرین، کتے کے حوالے سے بات کریں کہ کتا ایک پالتو جانور ہے، کیسے وہ ایک قاتل بھی بن جاتا ہے۔ کتا انسان کا وفادار ترین دوست شمار کیا جاتا ہے۔ قدیم سے ہی انسان کتے پالتا آیا ہے۔ کتوں کی وفاداری ضرب المثل ہے۔ خواجہ سکھ پرست ایک ایسے ہی کردار تھے جو انسانوں پر کتوں کو اولویت دیتے تھے کیونکہ ان کے نزدیک کتے انسان سے زیادہ وفادار تھے۔ بھلے شاہ بھی کتوں کو انسان سے زیادہ وفادار کہتے تھے۔ اسی وفادار ترین جانور نے چند روز پہلے امریکہ کی ریاست ورجینیا میں اپنی 22 سالہ مالکہ کو نہ صرف ہلاک کر دیا بلکہ اس کا گوشت بھی کھا گئے۔ یہ بلا شبہ خوفناک واقعہ ہے، لیکن مجھے اس واقعے پہ حیرت نہیں ہوئی۔ میں نے ساری عمر مختلف رنگ و نسل کے کتے پالے، جن میں کچھ بہت ہی اعلیٰ نسل کے کتے بھی موجود تھے اور کچھ مقامی اور بد نسل بھی تھے۔ مجھے کتوں کی ایک حیرت انگیز نفسیات کا علم بھی ہوا کہ کتے صرف اسی وقت تک وفادار ہوتے ہیں جب تک ان کو کمتر کے طور پر رکھا جائے۔ کتوں کی نفسیات جاننے والے اور ان کی تربیت دینے والوں کے بارے میں کیا کہیں گے، لیکن میرا ذاتی تجربہ یہ کہتا ہے کہ کتا جب تک مالک کو خود سے برتر سمجھتا رہتا ہے اس وقت تک وہ پہرا دیتا ہے، مالک کے پاؤں چاٹتا ہے اور دم ہلاتا ہے، لیکن اگر وہ مالک کو کمتر سمجھ کے خود کو پیک لیڈر یا جواری دار سمجھنے لگے تو اس سے خوفناک ہی کوئی نہیں ہوتا۔ انسانوں پر کتے کے حملے کی یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے۔ ہمارے شہر میں ایک دفعہ ایسا ہوا کہ ایک عمارت کے بارے میں مشہور تھا کہ وہاں کسی زمانے میں پوسٹ مارٹم ہوتے تھے اور انسانی اعضاء پورے پر پھینک دیے جاتے تھے، جس کی وجہ سے وہاں کے کتے آدم خور ہو گئے تھے۔ اس کہانی کے پیچھے بھی ایک ایسا ہی واقعہ تھا جس میں کچھ آوارہ کتوں نے ایک بچی کو مار کر کھا لیا تھا۔ آوارہ کتوں کے گروہ اکثر بچوں بوڑھوں پر حملہ کر دیتے ہیں۔ یوں بھی کتے اپنے مالک کے علاوہ ہر شخص پر بھونکنے کی عادی بھی ہوتے ہیں، لیکن اپنے مالک کو کاٹنے والے کتے خال ہی نظر آتے ہیں۔ ایک زمانے میں ہمارے نزدیک جیک نامی ایک کتا تھا۔ جیک نہایت نیزنا اور چاپلوس کتا تھا۔ پیروں میں لیٹنا اور دم ہلا ہلا کر گرد کے بادل کو اٹھا دینا اس کا روزمرہ کا معمول تھا، لیکن جب جیک کا پیٹ بھر جاتا تھا تو وہ آنکھیں دکھاتا تھا اور دانت بھی دکھاتا تھا۔ جیک کے علاوہ میں نے اور بھی بہت سے کتے دیکھے ہیں جو ایسا کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ کتوں کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ وہ اس وقت تک ہی وفادار ہے جب تک وہ انسان کو اپنے سے برتر سمجھتا ہے، اپنے کو کمتر سمجھتا ہے، لیکن جب اسے ایسا محسوس ہونے لگ جائے کہ وہ انسان سے برتر ہے تو وہ پھر انسان کو بہت برا حال کرتا ہے۔ خواتین و حضرات، امید ہے کہ یہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی بیل آئکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز جو ہم وقتاً فوقتاً اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں اور آپ ہمارے چینل سے انفارمیشن حاصل کر سکیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو کتوں کے بارے میں بتایا کہ کتے کی کس طرح سے تخلیق ہوئی تھی، کس مٹی سے اسے بنایا گیا ہے،
कुत्ते की जहानत के बारे में भी बताया और उसकी वफादारी से उसके कातिल बनने तक का वाकया भी आपके साथ शेयर किया है। उम्मीद है कि आज की वीडियो पसंद आई होगी। लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा।